भारत की जानिब से फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी, पाकिस्तान का आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालबा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी पहली बार नहीं की गई। 2019 में भी भारत को मुनासिब जवाब दिया और अभिनंदन को चाय पिलाकर रुखसत किया। लगता है वो चाय ठंडी नहीं हो रही, बहुत सी जानों का नुकसान हो सकता था, कमर्शियल फ्लाइट्स खतरे में आ सकती थी। भारत वजाहत पेश करे कि मामला क्या था। अगर ये तकनीकी खराबी थी तो सवाल ये है कि रवैया इतना गैर जिम्मेदाराना कैसे हो सकता है। पाकिस्तान में जिम्मेदार लोग ना होते तो जंग भी छिड़ सकती थी। उधर भारतीय नाज़िमुल अमूर की दफ्तर खारजा तलबी पाकिस्तानी हुदूद की खिलाफ वर्जी पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। पाकिस्तान की फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी नाकाबिले बर्दाश्त है। पाकिस्तान ने किसी बहरान को जन्म देने या बढ़ाने की कोशिश नहीं की, हमेशा खित्ते में अमन इस्तेहकाम की कोशिश की है। ताहम भारत की तरफ से यकतरफा जारहियत का मुंहतोड़ जवाब दिया जा सकता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ट्वीट। इमरान खान धांधली से आया, आईनी तरीके से वापस भेजेंगे। ये शख्स बौखलाहट का शिकार हो गया। गीदड़ भपकियां देता है कि शहबाज शरीफ और फजलुर रहमान को नहीं छोड़ूंगा, हमने एक नहीं कई बार जेलें काटी। इमरान खान तुम भगोड़े हो जाओगे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की वज़ीर आज़म पर तनकीद, कहा सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को ना ही गुफ्तगू करना आती है और ना ही रिवायात का पास है। इस शख्स में सिर्फ अना, मैं ना मानूं और मैं अक्ल कुल हूँ के सिवा कुछ नहीं। ये गुंडागर्दी से आइन का रास्ता रोकना चाहते हैं। जब आइन ने रास्ता बनाया तो इनके जेलों के मुंह को ताले लग जाएंगे। अदम एतमाद की तहरीक जाती नहीं, 22 करोड़ आवाम के ख्वाहिश में पेश की है। पार्लियामेंट लॉजेस में इस्लामाबाद पुलिस ने तमाम कवानीन और अखलाकियात को रोनते हुए धावा बोला। अरकान पार्लियामान पर बिला जवाब तशद्दुद किया गया। कौम के मुंतखब नुमाइंदों को गिरफ्तार किया। वाक़े की गलत तस्वीर और झूठ पर मबनी बयानियां कौम के सामने रखकर तारीख के सफ़ात पर अपने स्याह किरदार की पर्दापोशी की भूंडी कोशिश की। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि आवाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि पूरे मुल्क को 1 घंटे में जाम कर दिया। सुबह होने से पहले तमाम अरकान और कारकुन रिहा हो चुके हैं। अब सड़कों पर आने की जरूरत नहीं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने थाना सेक्रेटेरिएट में अंदराजी मुकदमा की दरखास्त दे दी। पुलिस अफसरान, ADCG और वजीर दाखिला शेख रशीद के खिलाफ कार्रवाई की अपील। पुलिस ने लॉज में मौजूद लोगों को यरगमाल बनाया। ADC ने कहा कि हमें ऊपर से हुक्म है, दरख्वास्त में मौक़िफ़। JUI के गुंडों ने कान पकड़कर माफी मांग ली और निकल गए। नहीं छोड़ने चाहिए थे, लेकिन इस वाक़े से जाली दानश्वर एक बार फिर जाहिर हो गए, जो बुग़्ज़ इमरान में जत्थों की भी हिमायत से बाज नहीं आए। अपोजिशन और मीडिया में इनके हिमायती एक मखसूस माफिया का हिस्सा हैं जो अपने मफादात के लिए इकट्ठे हैं। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का ट्वीट। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा कि फजलुर रहमान रात भर फोन करते रहे, माफिया मांगते रहे कि मेरे बंदे छुड़वा दें, मेरी कुछ इज्जत रह जाएगी। फिर अपने बंदों से माफी मंगवाई। एक ही रात में सारा बुखार उतर गया। उसूलन इन नहीं छोड़ना चाहिए था, लेकिन हम इन्हें इस बहाने सियासी मैदान से भागने नहीं देना चाहते। खातून अव्वल के बारे में बिलावल भुट्टो का बयान। वज़ीर आला पंजाब की मजम्मत। उस्मान बुज़दार ने कहा कि नामाकूल बयान इखलाकी दिवालियापन का सबूत है। बिलावल बेबुनियाद इल्जामात लगाने की बजाय पहले अपना घर देखें। ये अदम एतमाद की यकीनी नाकामी को देखते हुए फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। पंजाब में ट्रांसफर पोस्टिंग के हवाले से बयान हक़ाइक़ से मुनाफी और गलत बयानी पर मबनी है। पंजाब में हर सतह पर मैरिट को फ़रोग़ दिया गया है। पंजाब में 100% तक़र्रुर तबादले मैरिट पर होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल जो MNA लॉजेस में वाक़या हुआ, इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। पहले उनके मलेशिया ने, प्राइवेट मलेशिया जो कि आइन के 256 के तहत ख़त्म हो चुकी है, और 24 अक्टूबर 2014 में, अगर मैं गलत तारीख नहीं, 19 में इसको तहलील भी कर दिया गया। इनके नाज़िम ने बयान दिया कि हमारा पहला जत्था पहुंच रहा है, और फिर सलाउद्दीन अय्यूबी साहब ने गेट को कैप्चर करके ये 50-70 लोगों को अंदर दाखिल किया।
ہم نے اسپیکر صاحب کی رضامندی سے سرچ وارنٹ بھی لیے، مجسٹریٹ بھی اپوائنٹ کیا، 5 گھنٹے ان سے مذاکرات کیے، ان کو کہا کہ ان لوگوں کو، یہ 362 فیملیاں رہتی ہیں یہاں پہ، 53 اس میں سینیٹر ہیں، 278 ایم این اے ہیں، اور میں دہشت نہیں پھیلانا چاہتا، لیکن ہمارے پاس اطلاعات کچھ اچھی نہیں ہے۔ جو ہم نے باراکو سے ایک گروپ پکڑا ہے، وہ اسلام آباد میں انہوں نے دہشت گردی کا گروپ تشکیل دیا، اور سب سے زیادہ خطرہ جو ہے 2 لوگوں کو ہے، یہ میں کل کہہ چکا ہوں، ایک مولانا فضل الرحمان ہے اور ایک شیخ رشید ہے، دونوں پہ 3 دفعہ حملے ہو چکے ہیں۔ اور یہ ملیشیا فورس کو لے کے آنا کہ جناب یہ ایم این ایز کی حفاظت کریں گے، وہاں پی ٹی آئی کے ایم این اے بھی اور لیڈیز رہتی ہیں، اور پھر پولیس پہ تشدد کیا گیا، 5 پولیس والے زخمی ہوئے، ہم نے 6 پولیس افسروں کو معطل کر دیا، اور 48 گھنٹے کے اندر ڈی سی کو اپوائنٹ کیا ہے کہ وہ فائنڈنگ انکوائری کی رپورٹ جو ہے 48 گھنٹے کے اندر اندر سبمٹ کرے۔ کسی کے خلاف ہم نے دہشت گردی کا پرچہ نہیں بنایا، ایم این ایز اپنی خوشی کے تحت گئے، اور مرتضیٰ صاحب جو ہیں سینیٹر جو ہیں، کامران مرتضیٰ صاحب نے جو زبان پولیس کے خلاف گندی ترین استعمال کی اور الجھے، اس کے باوجود ہمارے پاس ویڈیو ہیں کہ پولیس والے ان کی ٹھوڑی پہ ہاتھ لگا کے ان کی منتیں کرتے رہے، اور انہوں نے ہم سے وعدہ کیا کہ آپ چائے پی لیں تو پھر ہم ان بندوں کو نکال دیتے ہیں۔ اسی دوران میں انہوں نے 50 آدمی پچھلی گیٹ سے بھگا دیے۔ یہ ایک ایسا سلسلہ بنانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس 172 بندے نہیں ہیں، اور فضل الرحمان صاحب کل شاہ زیب کو بھی پڑھ گئے کہ تم کون ہوتا ہے یہ کہنے والا کہ 172 آدمی ہیں یا نہیں ہیں۔ میں اللہ کے حکم سے یقین سے آج اس وقت تک کہہ سکتا ہوں کہ ان سے 172 آدمی نہیں ہیں، اور ابھی ہم نے میٹنگ کی ہے الیکشن کے دن، پارلیمنٹ ہاؤس، ایم این اے لاجز اور پرانا ایم این اے ہاؤس جہاں میں 30-40 سال رہتا رہا ہوں، ان دونوں کو رینجرز اور ایف سی کے حوالے کریں، تاکہ پولیس کے تعاون کے ساتھ رینجرز اور ایف سی کی بھی سہولت ہو، اور اس ملک میں کوئی ایسا واقع نہ ہو جائے جو کہ کسی ملک کی بدنامی کا باعث بنے۔ اور انصار الاسلام کے پی کے چیف سیکرٹری کو اور آئی جی کو میں نے ہدایت کی ہے کہ کوئی بندہ یونیفارم میں اسلام آباد کی طرف نہ آئے۔ کچھ ہم نے مردان میں اور نوشہرہ میں بھی ایکشن لیا ہے، اور اگر کسی ایم این اے کو سیکیورٹی کی ضرورت ہے تو ہمیں بتائیں، ہم سیکیورٹی دینے کے لیے تیار ہیں۔ بعد میں جب آپ کے 12 ایم این اے کم ہو جانے ہیں تو آپ وزیر داخلہ پہ نہ الزام لگائیں۔ اور تھانے میں ان کی ہم نے پولیس نے بھی آؤ بھگت کی، ان کے دوستوں نے بھی آؤ بھگت کی، اور ہم نے کوئی دفعہ ایسی نہیں لگائی، کوئی چارج ایسے نہیں کیا ایف آئی آر میں جس میں جھوٹ کا ایک لفظ بھی شامل ہو، ایک نقطہ بھی جھوٹ کا ہم نے شامل نہیں کیا۔ اور میں فضل الرحمان صاحب نے اچھا کیا کہ کال واپس لے لی۔ دیکھیں نواز شریف اور آصف زرداری تو فضل الرحمان کو استعمال کر رہے ہیں، جو بھی عدم اعتماد کی صورتحال ہونی ہے ان کی جوتیوں میں دال بٹنی ہے۔ یہ الٹے پاس بریلی کو باتیں کر رہے ہیں۔ جو بلاول نے زبان کل استعمال کی ہے عمران خان کے خلاف، اگر وہ زبان آپ کے خلاف استعمال کی جائے تو پھر آپ کو کیسا لگے گا؟ پھر آپ چیخیں گے، چلائیں گے۔ آج جو میں اہم بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ عدم اعتماد سے بھاگنا چاہتے ہیں اور عدم اعتماد سے جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ میں پھر دہراتا ہوں،
کہ یہ عدم اعتماد کو سبوٹاج کرنا چاہتے ہیں، اس سے پہلے اسلام آباد میں کوئی ہنگامہ کرنا چاہتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ اگر اسلام آباد میں کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو میں صرف فضل الرحمان صاحب کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ فضل الرحمان صاحب، آپ پہلے بھی دھرنے میں آئے، ان دونوں پارٹیوں نے آپ کو استعمال کیا، آپ خدا اور رسول کے واسطے ان دینی مدرسے کے طلباء کو استعمال نہ کریں، ویسے بھی وہاں پہ چھٹیاں ہیں، آپ خسارے میں رہیں گے۔ میں نہیں چھوڑوں گا کسی آدمی کو جس نے قانون میں ہاتھ لیا، جب تک میں وزیر داخلہ ہوں واضح طور پر کہتا ہوں اللہ کے حکم سے کچل کے رکھ دوں گا جو آدمی قانون اور کو اختیار میں لے گا۔ میں نہیں لحاظ کروں گا کہ یہ کتنا بڑا لیڈر اور کتنا بڑا معتبر ہے اور کتنا بڑا پارٹی کا ہیڈ ہے، بعد میں عدم اعتماد والے دن ان کو لا کے ان کا ووٹ ڈلوا دوں گا۔ جتنا مرضی پارٹی لیڈر ہو، اگر وہ سازش میں ملوث پایا گیا، اگر وہ انوالو ہوا امن و امان کے مسئلے میں، قانون کو ہاتھ لینے میں، تو قانون اس کو ہاتھ میں لے گا اور ووٹنگ والے دن اس کو پروڈیوس کریں گے۔